यार कितनी देर का रास्ता है? यह कोई 1 घंटे का। अब जंगल में काफी अंधेरा हो गया था। गाड़ी की हेडलाइट्स ऑन कर ली गई थी। साहिल तेज रफ्तारी के साथ गाड़ी को चला रहा था कि अचानक एक तेज चीख की आवाज जंगल में गूंजी। आवाज किसी औरत की थी और इतनी दर्दनाक थी जैसे किसी को ज़िबाह किया जा रहा हो। साहिल ने गाड़ी रोक दी। सारे लोग उन चीखों को सुनकर जाग गए थे। इस बात का अंदाजा हो पा रहा था कि आवाज किस तरफ से आई है। लगता है किसी को हमारी मदद की जरूरत है। हाँ, मुझे भी लगता है। तुम लोग यहाँ बैठो, हम दोनों देखते हैं, हफीज ने कहा और सरमत को अपने साथ आने को कहा। मुझे डर लग रहा है, तुम लोग मत जाओ। तुम डरो मत, हम अभी आते हैं। साहिल तुम दोनों के साथ है। सरमत और हफीज सिर्फ अंदाजे के मुताबिक चल रहे थे। हफीज के पास पिस्टल थी जो वो हमेशा अपने पास रखता था। अभी वो थोड़ा आगे गए थे मगर उनकी आंखों के सामने जो मंजर था वो देखकर उनके रोंगटे खड़े हो गए। वो उस मंजर को देखकर चीखने लगे। उन्हें अपनी सांस सीने में अटकती हुई महसूस हो रही थी। उनके सामने एक दरख्त पर 5 लाशें लटकी हुई नजर आ रही थी। वो लाशें बिल्कुल उनके जैसी थी। उनके चेहरे, कपड़े, जिस्म सब कुछ उन 5 जैसा था। ये मंजर देखते ही वो दोनों वापस गाड़ी की तरफ भागे। अभी वो लोग बातें कर रहे थे कि अचानक एक तरफ से सरमत भागता हुआ आया और गाड़ी का दरवाजा खोलकर अंदर बैठ गया। उसका रंग उड़ा हुआ था। हाय, तुम्हें क्या हुआ? और हफीज कहाँ है? वो हफीज मेरे साथ ही था, पता नहीं कहाँ रह गया। अभी तो मेरे साथ था, बिल्कुल साथ ही आ रहा था। फजर, इसको पानी दो। हाँ, आराम से बताओ। वो हमने एक दरख्त पर 5 लाशें देखी। वो बिल्कुल हम जैसी थीं। हम जैसी कैसे हो सकती हैं? मैंने जो देखा वो बता रहा हूँ। और हफीज कहाँ है? वो भी मेरे साथ ही था। हम लाशों को देखकर डर गए और वापस भागे। वो मेरे साथ ही आ रहा था, पता नहीं कहाँ चला गया। सरमत काफी डरा हुआ था। तुम यहाँ रुको, मैं देखता हूँ। नहीं, हम दोनों जाते हैं, बाहर खतरा है। ठीक है, तुम दोनों गाड़ी को लॉक कर लो और जब तक हम ना आए तुम दोनों में से कोई गाड़ी से बाहर ना आए। सरमत और साहिल दोनों एक साथ हफीज को ढूंढ रहे थे। सरमत साहिल को लेकर उस पेड़ के पास आया जहां उसने लाशें देखी थी, मगर अब वहां कोई नहीं था। मेरा यकीन करो, यही लाशें लटकी हुई थी। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। अगर लाशें होती तो अब भी यहाँ होनी थी। तुम्हारी आंखों को जरूर कोई धोखा हुआ है। सिर्फ वहम था और कुछ नहीं। लगता है हफीज जानबूझकर हमें डराने की कोशिश कर रहा है। हफीज यार, जहां भी हो जल्दी बाहर आ जाओ, हम लेट हो रहे हैं। अब वो दोनों उसे ऊंची ऊंची आवाज में नाम लेकर बुला रहे थे, लेकिन उनकी तरफ कोई जवाब नहीं आया। साहिल को टॉर्च की रोशनी में खून की बूंदें नजर आईं, जो कि एक लाइन में एक तरफ को जा रही थी। सरबत, ये देखो खून। वो दोनों उस खून के पीछे पीछे जाने लगे, मगर अगला मंजर देखकर उन दोनों का दिल धक से रह गया। उनका जिस्म खौफ की शिद्दत से कांप रहा था। उन्हें ऐसा लग रहा था जैसे अभी उनका हार्ट फेल हो जाएगा। हफीज सरमत के पीछे पीछे ही जा रहा था। अचानक उसका पाँव झाड़ियों में फंस गया। वो जोर लगा रहा था मगर किसी तौर पर भी खुद को आजाद नहीं करवा पा रहा था। सरमत शायद काफी आगे चला गया था। हफीज ने सरमत को आवाज देने की कोशिश की, मगर आवाज उसके हलक में फंस गई थी। हफीज बहुत ही अजीब सूरत हाल का शिकार था। उसने बैठकर हाथों की मदद से अपने पाँव को झाड़ियों में से निकालने की कोशिश की। उसे अचानक महसूस हुआ कि उसके इर्द गिर्द धुआं सा फैल रहा है। थोड़ी देर में हर तरफ धुआं ही धुआं हो गया। उसे धुएं में दूर एक औरत का साया नजर आया। कौन है वहां? वो आसानी से बोल नहीं पा रहा था। जवाब नहीं आया, मगर साया अब भी वहां मौजूद था। मैं पूछ रहा हूँ, कौन है? अचानक उस साये ने हफीज की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। वहीं रुक जाओ, मैं कह रहा हूँ, वहीं रुक जाओ, मेरे करीब मत आना।
وہ چیخ رہا تھا، اچانک حفیظ کا سر چکرانے لگا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ حفیظ خوف کی وجہ سے بے ہوش ہو چکا تھا اور وہ سایہ اب بھی اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ساحل اور سرمد پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس خوفناک منظر کو دیکھ رہے تھے۔ ان کے سامنے ایک درخت پر ان کے دوست حفیظ کی لاش الٹی لٹکی ہوئی تھی۔ ایک عورت اس کے پاس کھڑی تھی اور ایک خنجر سے حفیظ کے جسم کو چیر رہی تھی۔ اس عورت نے حفیظ کے کھلے ہوئے سینے میں ہاتھ ڈال کر اس کا دل نکالا اور کھانے لگی۔ اس عورت کا منہ خون سے بھرا ہوا تھا۔ وہ منظر دیکھتے ہی وہ دونوں واپس بھاگے۔ اب ان کا دوست حفیظ ان میں نہیں رہا تھا اور اس کا جتنا بھی افسوس کرتے کم تھا، مگر اس وقت انہیں اپنی نہیں دوسروں کی جانیں بچانی تھی۔ تم لوگ جواب کیوں نہیں دے رہے ہو؟ جب وہ فجر اور ثانیہ کے پاس پہنچے تو وہ چیختے ہوئے کہنے لگی، حفیظ اب ہم میں نہیں رہا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ مطلب ہے کہ جنگل میں ایک ڈائن ہے جس نے حفیظ کو مار دیا ہے اور اب ہمیں بھی مارنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اچھا، اب تم لوگ بھی بکواس کر رہے ہو۔ ہم مان جائیں گے تمہاری بکواس کو۔ میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں، میرا یقین کرو۔ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا ہے۔ یار تم لوگ تھوڑے حوصلے سے کام لو۔ اس وقت ہمیں اپنا حوصلہ اور حواس کو بحال رکھنا ہوگا۔ ہمیں جلد سے جلد اس جنگل سے نکلنا ہوگا۔ چلو اب رونا بند کرو، رونے سے کچھ نہیں ملے گا۔ ساحل تیز رفتاری سے گاڑی کو چلا رہا تھا۔ اس کی پوری کوشش تھی کہ کسی طرح جلد سے جلد یہاں سے نکل جائے۔ اچانک ان کی گاڑی ایک جھٹکے سے رک گئی۔ اس نے بار بار گاڑی اسٹارٹ کرنے کی کوشش کی مگر کوئی فائدہ نہ ہوا۔ کیا مصیبت ہے، اسے بھی ابھی بند ہونا تھا۔ میں باہر جا کر چیک کرتا ہوں، تم لوگ یہیں رکو، میں بھی تمہارے ساتھ باہر آتا ہوں۔ گاڑی تو بالکل ٹھیک ہے، پتہ نہیں کیوں اسٹارٹ نہیں ہو رہی۔ تم سب لوگ گاڑی سے نکلو اور بھاگو، ساحل نے کہا۔ سب لوگوں نے گاڑی کے دروازے کھولے اور ایک طرف کو بھاگ گئے۔ جنگل میں وہ سب بنا سوچے سمجھے ایک طرف کو بھاگے جا رہے تھے۔ وہ نہیں جانتے تھے وہ کہاں جا رہے ہیں، بس وہ ڈائن کہیں دور بھاگنا چاہتے تھے اس سے۔ وہ نہیں جانتے تھے جب تک جنگل میں روحی ہے وہ جنگل سے باہر بھی نہیں جا سکتے ہیں۔ ان پر موت بھی لازم تھی، انہیں مرنا تھا اور ضرور مرنا تھا۔ وہ بھاگتے چلے جا رہے تھے کہ جنگل میں ایک طرف انہیں ایک کھنڈر نظر آیا۔ وہ دیکھو وہاں کچھ ہے، ہمیں وہاں جانا چاہیے، شاید ہمیں وہاں مدد مل جائے۔ ساحل نے اس کھنڈر کی طرف اشارہ کیا۔ ہاں چلو ادھر۔ میں ایک قدم بھی نہیں چل سکتی اور فجر نے کہا، تھوڑی ہمت کرو، بس تھوڑی دیر اور۔ وہ کھنڈر کی طرف چل دیے۔ کھنڈر کے پاس پہنچتے ہی انہیں اپنے پیچھے سے چیخنے کی آوازیں آنے لگی، جیسے کافی عورتیں مل کر رو رہی ہوں۔ وہ جلدی سے بھاگ کر کھنڈر میں چلے گئے۔ کھنڈر میں معلوم ہوتا تھا جیسے ابھی کھدائی کا کام ہوا ہو۔ ساحل نے آگے بڑھ کر سارے کھنڈر کو دیکھا کہ شاید کوئی مدد کے لیے مل جائے، مگر کھنڈر بالکل ویران تھا۔ وہاں صرف چوہے، کیڑے اور چمگادڑیں تھیں۔ یہاں کوئی نظر نہیں آ رہا۔ میرے پاس موبائل فون ہے، ہمیں اپنی مدد کے لیے کسی کو بلانا چاہیے۔ مجھے تو اس بات کا خیال ہی نہ رہا۔ ہاں پولیس کو کال ملاؤ تم جلدی سے، ساحل نے کہا۔ یہاں سگنل نہیں آ رہے، بار بار کوشش کرو۔ اچانک ہر طرف دھواں پھیلنا شروع ہو گیا۔ وہ گھبرا گئے۔ دھواں اس ڈائن کی آمد کی نشانی تھا۔ دور انہیں ایک عورت کا سایہ نظر آنے لگا۔ وہ سایہ آہستہ آہستہ ان کی طرف بڑھ رہا تھا۔ کون ہو تم اور کیا چاہتی ہو ہم سے؟ ثانیہ نے چیختے ہوئے کہا۔ جواب میں انہیں بلند ہنسی کی آواز سنائی دی۔ ہمیں یہاں سے بھاگنا چاہیے،